तड़का लगा रहता है कि घर के दरवाजे के बाहर कोई खड़ा है जो कि गड़बड़ कर देगा आपके सुकून के साथ। और ये जो धड़का सा लगा रहता है ये उस सूरत में होता है जब आप रिकवरी को एक तुक्का समझते हैं। अगर रिकवरी को स्ट्रक्चर में देखें, किसी ढांचे में देखें, तो फिर आपको धड़का नहीं रहता। धड़का, जैसे लोग बिजनेस करते हैं जब नया नया और वो कामयाब होता है तो उनको बहुत सारे साल धड़का लगा रहता है कि पता नहीं किस दिन हमारा बिजनेस नाकाम हो जाएगा। लेकिन जब मैकडोनल्ड वाले कहीं बिजनेस शुरू करते हैं तो उनको ना पहले दिन धड़का होता है, ना दूसरे दिन, ना 5 साल बाद। या जो एस्टेब्लिश बिजनेसमैन होते हैं वो इसे कोई तुक्का नहीं समझते, वो अपनी कामयाबी की वजूहात जानते हैं और उनको अल्लाह का फजल करार देते हैं। तो वो बर होते पूरी यकीन है, उनको डर नहीं होता। जो उन्होंने सीखा होता है तो वो उसके मुताबिक चल रहे होते हैं। ओपरा विनफ्रे का नाम आपने शायद सुना हो, आप में से बहुत से लोगों ने ओपरा विनफ्रे का नाम सुना होगा। वो एक ऐसी खातून है जिन्होंने दुनिया को बदलने में बाकायदा काफ़ी किरदार अंजाम दिया। और उनके प्रोग्राम में एक साइकोलॉजिस्ट आए जिनका नाम डॉक्टर वेन डब्ल्यू डायर था। तो उन्होंने उसको कहा कि ओपरा, तुमने 25 साल पहले जब मुझे गेस्ट के तौर पर बुलाया था तो बैक स्टेज तुमसे कुछ बातें हुई थी कि मैं ये करना चाहती हूँ, मैं वो करना चाहती हूँ, मैं वो करना चाहती हूँ, तुमने सब वो कर दिया। तो ओपरा कहती है कि यस, आई हैव डन इट। तो डॉक्टर वेन डब्ल्यू डायर ने ओपरा को कहा कि ऐसे मौके पे लोग ये नहीं कहते कि हाँ मैंने ऐसा कर दिया है, बल्कि लोग कहते हैं कि बस हो गया है, अल्लाह ने कर दिया है, मेरे उस्तादों की दुआ, मेरे माँ बाप की दुआ कि जा बेटा रिक्शा चला, या कोई इस तरह की वो बातें करते हैं। तो तुमने कहा है कि आई हैव डन इट, तो ये तुमने क्यों कहा? तो ओपरा कहती है कि देखिए, अल्लाह हमें तौफीक देता है कि हम कोई काम करें, हमारा दिमाग ऐसा बनाता है कि हम कोई काम करें, हमें हिम्मत देता है, हमें शौक दिलाता है, हमें बंदे मिलाता है, पर करते हमें। तो मुझे लगता है कि अल्लाह ने मुझे स्पेशल दिमाग दिया, मेहरबानी की, अच्छे लोग मिलाए और फिर मैंने वो सारे कारनामे अंजाम दिए कि जिनका आप अभी जिक्र कर रहे हैं। सबसे पहले तो जो लोग नशा छोड़ते हैं, एक वो होते हैं जिनके नशा छोड़ने की कोई वजह नहीं होती, और आपके इर्द गिर्द मुआशरे में बेशुमार लोग होते हैं जिन्होंने नशा छोड़ा होता है और बज़ाहिर उसकी कोई वजह उनके ज़हन में या आपके ज़हन में नहीं आती, और उन्होंने नशा छोड़ा होता है। ये एक हकीकत होती है और उसकी कोई वजह समझ नहीं लगती, और वो आमतौर पर कहते हैं कि उनको रोशनी नज़र आ गई, उन्होंने लाइट देख ली या कुछ ऐसा हो गया। हालांकि एक्चुअली उनके साथ भी कोई तजर्बा हुआ होता है, कोई हादसा हुआ होता है, कोई शर्मिंदगी वाला वाक़या हुआ होता है कि जिससे सबक हासिल करके उनके अंदर एक बड़ी तब्दीली आ जाती है और वो नशा छोड़ देते हैं। लेकिन ऐसे लोग जो हैं काफ़ी दुखी रहते हैं जो कि विल पावर से या अचानक बग़ैर किसी मदद के नशा छोड़ते हैं, तो वो सारी उम्र उदास, नाराज़ और इस तरह की कैफियत में रहते हैं कि वो मज़ेदार ज़िंदगी नहीं गुजार रहे होते। ऐसे लोगों में से एक बंदा जॉर्ज बुश भी था, और जॉर्ज बुश ने जब वो सदर बना तो उसे नशा छोड़े हुए, शराब छोड़े हुए कोई 30 साल हो चुके थे। लेकिन वो जो बेटा था, तो आपको पता है कि वो गुस्से वाला बड़ा था, और 9/11 का जब वाक़या हुआ है तो उसने बड़े सख्त ऑर्डर पास किए, हमें भी धमकियाँ शमकियाँ लगाई कि या तो हमारे दोस्त बन जाओ तो या फिर हमारे दुश्मन बन जाओ। उन्होंने कहा फ्रेंड और फो, तो हमारे परवेज़ मुशर्रफ ने क्या कहा फ्रेंड। तो फिर उन्होंने धमकियाँ दी कि वहाँ बमबारी कर दो, वहाँ बमबारी कर दो, और कई साल बमबारियों में गुजर गए। तो वो एक्चुअली अल्कोहलिक थे
اور انہوں نے کسی ایسی ہی لائٹ کو دیکھ کے، روشنی کو دیکھ کے بغیر علاج کے ول پاور سے نشہ چھوڑا تھا، تو ایسے بندے یا چپ کر جاتے ہیں، وہ بولتے نہیں، وہ بات نہیں کرتے، یا غصے میں ہوتے ہیں یا رنجیدہ ہوتے ہیں. اور ول پاور ان کی اچھی ہوتی ہے، جو کہ قدرتی طور پر کچھ لوگوں کی اچھی ہے اور کچھ لوگوں کی کم اچھی ہوتی ہے. لیکن ایک چیز ہوتا ہے اسٹرکچر میں جا کے تو کسی چیز کو باقاعدہ سیکھ کے باقاعدگی میں ہوش و حواس کرنا اور اعتماد سے آگے بڑھنا اور اسے کیلکولیٹ کر سکنا کہ میں نشے سے کتنا دور یا نزدیک ہوں. کیونکہ ہر بندہ جو علاج میں سے گزرتا ہے تو وہ ہر روز نشے سے کچھ دور یا نزدیک ہو رہا ہوتا ہے. کبھی وہ 2 قدم نشے کے قریب اور کبھی 2 قدم 4 قدم نشے سے دور بھی ہوتا ہے، اور اس کی وجوہات وہ جانتا ہے. اسے ہم سٹرکچر کہتے ہیں. اور یہ چیز باقاعدہ ہم بتاتے بھی ہیں کہ یہ چیز جو ہے یہ آپ کو نشے سے دور کرتی ہے، اور یہ چیز آپ کو نشے سے دوبارہ نزدیک کرتی ہے. اگر آپ سلپری فرینڈز کے پاس جائیں گے تو نشے کے نزدیک ہوتے چلے جائیں گے، اگر سلپری جگہوں پہ جائیں گے تو نشے سے نزدیک ہوں گے. اگر آپ فالو اپ میں جائیں گے یا ایسے لوگوں کے پاس جا کے بیٹھیں گے کہ جو نشہ نہیں کرتے، اچھی زندگی گزارتے ہیں، تو پھر آپ کے اوپر اس کا اثر ہوگا. تو یہ جو سیکھنے کا عمل ہے، جس کو باقاعدہ ایک سٹرکچر میں سیکھنے کا عمل ہے، جس کرتا ہوں کہ وہ کیا ہے کہ جس میں آپ سیکھتے ہیں. ورنہ تو یہی پوزیشن ہوتی ہے کہ اگر آپ کہیں گھر سے باہر جا رہے تھے اور کوئی بھیڑیا آپ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے آتا ہے اور آپ دوڑ لگاتے ہوئے گھر کے اندر اپنے داخل ہو جاتے ہیں اور دروازہ بند کر لیتے ہیں، تو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ دروازے میں سے دیکھتے ہیں کہ وہ بھیڑیا کھڑا ہے کہ چلا گیا. تو کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بھیڑیا کہیں دروازے کے باہر پھر رہا ہے؟ ایسا لگتا ہے آپ کو؟ ڈرگس کو کہہ لیں، کسی چیز کو کہہ لیں، تو آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. کریونگز کے بارے میں آپ جان سکتے ہیں کہ کریونگز ہوتی ہیں، خود بخود نشے کو دل کرتا ہے بغیر کسی وجہ کے یا کسی وجہ کے ساتھ. کبھی موسم اچھا ہوتا ہے تو نشہ کرتا ہے بندہ، کبھی موسم برا ہوتا ہے تو نشہ کرتا ہے، کبھی دکھی ہوتا ہے تو نشہ کرتا ہے، کبھی عید پہ شبرات پہ نشہ کرنے کو دل کرتا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو چلتی رہتی ہیں نا. تو سیم وجوہات سے بندہ کہتا ہے کہ نشہ کرنا ہے، اور سیم وجوہات سے کہتا ہے کہ نہیں کرنا ہے، اور بعض اوقات وجوہات کے بغیر بھی کرنا ہوتا ہے اس نے نشہ. لیکن جب آپ کریونگز کو پہچان لیتے ہیں کہ جو اندر سے ایک آواز آتی ہے کہ نشہ کرو، اور جب آپ کریونگ کے لیے ایک جوابی حملہ تیار کرتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ان واقعات کو آپ تازہ رکھتے ہیں جو واقعات ایسے تھے کہ جس سے آپ کو کوئی ندامت ہوئی، نقصان پہنچا، پریشانی ہوئی، کوئی ڈیمیج ہوا. تو ایسے واقعات زندگی میں ہوتے ہیں جن کی وجہ سے والدین یا آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ علاج میں جانا چاہیے اور نشہ چھوڑنا چاہیے. اس کو ہم یہاں انٹرونشن ڈیٹا کہتے ہیں یا سکور بورڈ کہتے ہیں کہ آپ کا سکور بورڈ کیا تھا. سکور بورڈ، اس میں کتنے آپ نے چوکے لگائے تھے، کتنے چھکے لگائے تھے منفی قسم کے، اور کیسے زندگی گزری تھی. تو آپ اس فیصلے پہ پہنچے تھے کہ یہ تمام واقعات اشارہ کر رہے ہیں کہ بھائی اپنا کچھ کر لو. تو انٹرونشن ڈیٹا اگر روزانہ کی بنیاد پر ان کو آپ پیش کریں، اس کو ریوائیو کریں، تو آپ کا خوف 50% رہ جائے گا اگر آپ روزانہ کامیابی سے انٹرونشن ڈیٹا ان کو پیش کریں. روزانہ جو فالو اپ میں یہ آتے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی گھر کے اندر ماحول اچھا ہو، ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق بھی چلے، اور گھروں میں جو تکلیف ہے اپنے اپنے گھروں میں سے تکلیف کو نکالنے کا سامان کریں.